अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर जो महाजरीन का इशू है, ये न सिर्फ ये कि बहुत पुराना है बल्कि बहुत पेचीदा भी है। 1980 की दहाई में जब पाकिस्तान के अंदर अफ़गान महाजरीन की आमद का सिलसिला शुरू हुआ, वो सिलसिला 40 साल गुजरने के बावजूद अभी तक जारी है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इन तमाम 40 बरसों में अफ़गानिस्तान में बदअमनी रही। अफ़गानिस्तान जंगों का मरकज़ बना रहा। अफ़गानिस्तान के अंदर प्रैक्सिस का सिलसिला वसी होता गया और उसका नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान ने हर दौर में अफ़गान महाजरीन के लिए एक पड़ोसी बिरादर इस्लामी मुल्क के तौर पर अपने दरवाज़े और अपनी सरहदें खोल के रखी है। माजी में जो महाजरीन से मुताल्लिक़ पाकिस्तानी रियासत की पॉलिसी थी, जो कि बहुत नरम थी, बल्कि गैर ज़रूरी तौर पर उसमें रिलैक्सेशंस थी, उस पर मुख्तलिफ हलकों की जानिब से, सियासी पार्टियों की जानिब से एतराज़ात होते रहे। शायद इसी का नतीजा है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो 40 लाख के लगभग अफ़गान महाजरीन की तादाद बताई जा रही है, उसमें 50% से ज़ायद वो गैर रजिस्टर्ड हैं। पाकिस्तान के अंदर जो सिविल इदारे हैं जो कि मॉनिटरिंग करते हैं, या जो कि अफ़गान कमिश्नरेट है, या बाकी जो मुतल्लिक़ इदारे हैं, उनकी कारकर्दगी न सिर्फ ये कि इंतहाई नाक़िस रही, बल्कि उनके आला हुक्काम और एहलकार जो साहिब हैसियत अफ़गान बिजनेसमैन थे, या जो ताजर थे, या अमीर लोग थे, उनसे मुस्तफ़ीद भी होते रहे और इन्होंने एक माफिया की शक्ल इख्तियार की हुई है और ये माफियाज अब भी मौजूद है। साल 2021 के बाद जब अफ़गानिस्तान के अंदर रजीम चेंज का मरहला पेश आया और उसके नतीजे में पाकिस्तान की तवक्कुआत के बरक्स नई अफ़गान अबूरी हुकूमत ने अपने इत्तेहादियों यानी TTP को वहाँ पर न सिर्फ ये कि पनाहगाह फराहम की, बल्कि उनको सहूलियात भी दी, असलहा भी दिया और उसके नतीजे में पाकिस्तान पर गुज़श्ता 2-2.5 सालों से सैकड़ों की तादाद में हमले किए गए, जिसमें चतराल का हमला भी शामिल है, जिसमें स्वात के हमले भी शामिल हैं। उसके नतीजे में पाकिस्तान के जो मुतल्लिक़ा इदारे थे, ख़ासकर हसास इदारे, उन्होंने महाजरीन के फैक्टर को कि ये लोग बवजूह इस्तेमाल हो रहे हैं, या इनमें चंद लोग बवजूह इस्तेमाल हो रहे हैं, TTP या अफ़गान प्रैक्सिस के तसलसल के नतीजे में एक डेटा बेस्ड पॉलिसी अपनाई और उसी के नतीजे में जब कोई 1.5 साल पहले पाकिस्तान के अंदर क़यादत के चेंज का मसला दरपेश रहा और वो मसला हल हुआ, तो नई फ़ौजी क़यादत ने सिविल हुकूमतों के साथ मिलकर न सिर्फ ये कि टारगेटेड ऑपरेशन की तादाद में इजाफ़ा किया, सरहदों की निगरानी सख्त कर दी, तालिबान के साथ या TTP के साथ मुज़ाकराती अमल को ख़त्म किया, बल्कि उन्होंने जो महाजरीन का फैक्टर है या महाजरीन में से चंद लोगों का फैक्टर है, उसको एड्रेस करने के लिए डेटा कलेक्शन पर भी काम शुरू किया, उनकी मॉनिटरिंग भी शुरू की। और जब हाल ही में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात कशीदा होने लगे, तो उसके बाद पाकिस्तान ने सिर्फ अफ़गान महाजरीन के लिए नहीं, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी ममालिक के महाजरीन हैं, उनके बारे में एक सख्त मगर ज़रूरी फ़ैसला किया, इक़दाम उठाया, जिस पर लोग एतराज़ात भी करें। शायद कि उनके तरीक़ाकार पर हमें भी एतराज़ात हो, मगर इस पर तो किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए कि गैर मुल्की महाजरीन को एक क़ानूनी फ्रेम वर्क के अंदर एक महाजर की हैसियत से पाकिस्तान के अंदर अगर रिहाइश की सहूलत दी जाती है तो वो ठीक है, मगर जो गैर कानूनी महाजरीन है और जिनकी तादाद लाखों में बनती है, जिनका कोई डेटा नहीं होता, जिनकी डिटेल्स नहीं होती, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, बहुत पहले होनी चाहिए थी। इंसानी हकूक़ का ख्याल रखना चाहिए, जो UNO का चार्टर है उसका ख्याल रखना चाहिए। और शायद उसी का नतीजा कि पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की खातून तर्जुमान ने गुज़श्ता रोज़ कहा भी कि पाकिस्तान क़ानूनी तौर पर अफ़गान महाजरीन की मेज़बानी का अपना सिलसिला जारी रखेगा। एक इस वाले क्रैकडाउन या इस वाले फैसले के बाद पाकिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गानिस्तान की हुकूमत और TTP समेत बाज़ हल्के इस तरह है जो कि इस तरीक़ाकार को पश्तून नेशनलिज़म का नाम दे रहे हैं, जो कि तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर
پشتونوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، حالانکہ ایک رپورٹ جو آج ہی جاری ہوئی ہے اس کے مطابق پاکستان میں رہنے والے پشتونوں کی تعداد افغانستان سے شاید کہ دگنی ہو سکتی ہے، شاید اس سے زیادہ بھی ہے۔ افغانستان کے اندر جتنی پورے افغانستان کی آبادی ہے اس سے زیادہ پاکستان کے اندر پشتون رہنا، حالانکہ افغانستان کے اندر تاجک، ازبک، ہزارہ اور باقی قومیتیں بھی رہائش پذیر ہے، جن کے اپنی ایتھنک بیسس پر سرحدوں پر چند اور ممالک تاجکستان، ازبکستان اور اس قسم کے ممالک وہاں پر موجود ہیں۔ مگر جو پاکستان نے پشتون افغان مہاجرین کو جو سہولیات دی، وہ ازبکستان نے یا تاجکستان نے ازبکوں کو یا تاجکوں کو اس کے باوجود وہ سہولیات نہیں دی کہ ان کے درمیان نہ صرف یہ کہ ایتھنک بیسس پر رشتے ہیں، تعلقات ہیں، بلکہ شمالی افغانستان کے بہت سے علاقے ماضی قریب میں شورش کی زد میں بھی رہے۔ ان کو پاکستان کی طرح، جس طرح پاکستان کے اندر پشتون آ رہے ہیں یا اور مہاجرین آ رہے ہیں، ان کو تاجکستان یا ازبکستان میں اس طرح کی سہولت حاصل نہیں ہے، اور شاید یہی نتیجہ ہے کہ وہاں پر جو ٹیررزم کے واقعات ہیں وہ عملاً نہ ہونے کے برابر ہے، حالانکہ وہ بھی افغانستان کی سرحدوں پر واقع ہے۔ اب اس والے ایشو میں ہم نے ایک اور فیکٹر دیکھا ہے، وہ یہ کہ پاکستان کے بعض قوم پرست ٹی ٹی پی اور افغان امارت اسلامیہ ہم جس کو کہتے ہیں، جس کی عبوری حکومت قائم ہے افغانستان کے اندر، وہ ہمیں ایک پیج پر نظر آتے ہیں، حالانکہ ان کے درمیان خاص کر پاکستان کے جو پشتون ہیں، نیشنلسٹ فورسز ہیں، ان کے درمیان اور ٹی ٹی پی اور افغان حکومت یا عبوری حکومت یا امارت اسلامیہ کے درمیان شدید نظریاتی اختلافات اور دوریاں موجود ہے۔ اس کی بنیادی فیکٹر پاکستان کے خلاف ان تمام قوتوں کا جو ایک نظریہ ہے یا ایک بیانیہ ہے، وہ ہے ہی اختلافات کی بھی جا سکتے ہیں۔ پاکستان نے بطور ریاست بہت سے گروپوں کے ساتھ، بہت سے پارٹیوں کے ساتھ، لیڈروں کے ساتھ زیادتی بھی کی ہوگی، مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہونا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے کہ آپ پاکستان کو ڈیویلیو کرنے کے لیے اپنے نظریاتی مخالفین کو بھی گلے لگانے کی کوشش کریں۔ اس والے معاملے میں جو ایک وضاحت دینے کی ضرورت ہے، جو کہ پاکستان کی میڈیا نے یا پاکستان کے متعلقہ سیاسی اداروں نے اس کو وضاحت نہیں کی، وہ یہ ہے کہ جو قانونی طور پر پاکستان کے اندر افغان مہاجرین سمیت جتنے بھی مہاجرین موجود ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا۔ البتہ جو غیر قانونی طور پر یہاں پر رہائش پذیر ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ جو یہاں پر رہ رہے ہیں ان کی مانیٹرنگ کی جائے گی، ان کو ایک طریقہ کار کا پابند بنایا جائے گا۔ اگر اس طرح ہوتا ہے تو یہ پاکستان کی سیکیورٹی کے علاوہ جو عام لوگ ہیں ان کے لیے بھی ایک اچھی بات ہے۔ اس لیے لازمی ہے کہ نہ صرف یہ کہ تمام غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغان شہریوں سمیت تمام مہاجرین کی بنیادی انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے، اداروں کو پابند کیا جائے کہ وہ خواتین اور بچوں کے ساتھ اچھا سلوک رکھے، جو بعض عمارات یا بعض ٹھکانے مسمار کرنے کا سلسلہ ہے اس کو روکا جائے، اور ساتھ میں کوشش کی جائے کہ ان کو اچھی یادوں کے ساتھ ایک بہترین اسٹیٹ پیرامیٹر کے اندر، ایک پلیٹ فارم کے اندر، ایک میکانزم کے اندر افغانستان واپس بھیجنے کے انتظامات کیے جائیں۔ آخر میں وہی والی بات کہ یہ کشیدگی یا تلخی اس لیے پیش آئی کہ جو موجودہ افغان حکومت ہیں، انہوں نے ٹی ٹی پی کے معاملے پر پاکستان کی شکایات اور تحفظات کا ازالہ نہیں کیا، اور اس کے نتیجے میں بعض دیگر اقدامات کے علاوہ یہ اقدام بھی اٹھانا پڑا۔ بہت شکریہ۔